बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक का आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में। आज हम मौजूद हैं यूनियन कौंसिल लहड़ी में, और जिस तरह से आप जानते हैं कि यूनियन कौंसिल लहड़ी में हर कोई उम्मीदवार था, और अगर हम डेमोक्रेटिक राइट को देखें तो हर कोई उम्मीदवार जो है वो हक रखता था चेयरमैन बनने का, लेकिन अल्लाह पाक ने जो इज़्ज़त बख्शी वो हाजी चौधरी जाहिद साहब को बख्शी। और अगर हम उनके ख़ानदान की बात करें या ख़ानदान की हिस्ट्री सियासत में देखें तो उनके ताया जान चौधरी साहबजाद जो हैं उनका मुकम्मल संग धड़ा एक निस्बत, एक उनकी मोहब्बत जो है वो चौधरी खादम साहब के साथ रही, और इसी सिलसिले को लेकर आगे बढ़े चौधरी करमदाद साहब जो हाजी चौधरी जाहिद साहब के वालिद थे। इसी सिलसिले को आगे लेकर बढ़े और यूनियन कौंसिल के चौधरी जाहिद साहब जो हैं वो चेयरमैन नामजद हुए हैं। यूनियन कौंसिल में कौन कौन से मसाइल हैं, यूनियन कौंसिल लेवल पर सबसे ज़्यादा तवज्जो का मरकज़ क्या है, यूसी को इम्प्रूवमेंट देने में किस तरह से वो अहम रोल अदा करेंगे, और जिस तरह से वो तीन भाई हैं, तीन भाइयों में सियासत में अगर देखा जाए तो चौधरी अब्दुल जब्बार साहब का बड़ा नाम रहा जो यूके में हैं इस वक्त। उन्होंने बड़ी सपोर्ट भी की है, इलेक्शन में कैंपेन भी की है। तो आइए नाजरीन चौधरी हाजी जाहिद साहब से पूछते हैं कि किस तरह से वो चेयरमैन बने, सियासत में वो किस तरह आए, और सियासत में वार्ड नंबर 6 में उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया, विन करने के बाद मैदान मारा चेयरमैन का। आइए उनसे राय लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ठीक है। मैं अपनी पूरी टीम की तरफ से आपको मुबारकबाद पेश करती हूँ, और साथ ही मेरा पहला सवाल आपके साथ ये है कि सियासत प्रैक्टिकली 31 साल के बाद रूनमा हुई आज़ाद कश्मीर में आप सियासत का हिस्सा बने, कैसा लगा? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपके चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ। आपकी जो पूरी टीम है मेरे घर तशरीफ़ लाई, मेरे लिए ये खुशी का बायस है जी। बहुत शुक्रिया, खैर मुबारक भी। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपनी वार्ड के लोगों का जिन्होंने मुझे काउंसलर बनाया, तो उसके बाद ही ज़्यादा फिर चेयरमैन मुंतखब हुआ हूँ जी। सियासत में जिस तरह से चौधरी अब्दुल जब्बार साहब का नाम है या आपके वालिद साहब का, ताया जान का, प्रैक्टिकली सियासत में आप आए हैं, कैसा लगा आपको सियासत का हिस्सा बनकर? बस मेरे ताया जान, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। मैंने उनको ऐसा जिस तरह देखा तो नहीं है, लेकिन उनका नाम बहुत सुना है। वो चौधरी खादम साहब और चौधरी बाबा नूर हुसैन के दरिना साथी थे, और उनका एक मकाम था जब मैं थोड़ा अपनी होश संभाल ली है, बाज़ार खड़ी शरीफ जो चेचियाँ बाज़ार है वहाँ हमने कारोबार शुरू किया है, तो मैंने अपने ताया जान का बहुत नाम सुना है। तो उससे मेरा थोड़ा शौक़ बनना शुरू हो गया था बचपन से ही। तो मेरे वालिद साहब हैं चौधरी करमदाद, वो भी चौधरी खादम मरहूम के दरिना साथी रहे हमेशा से। तो वो मैं बताया करते थे हमेशा चौधरी खादम साहब की बातें, सियासत की बातें, कैसे वो आए, कैसे उन्होंने हमारी मदद की, और इससे शौक़ बढ़ता गया। मेरे बड़े भाई हैं अब्दुल जब्बार चौधरी साहब, वो भी यूके में, तो वो भी सियासत में रहे, फिर वो चले गए उधर। तो फिर इधर तो आपको बताऊँ सियासत में इलेक्शन लड़ने का तो कोई ख़ास ऐसा इरादा नहीं था। हमारे सही सरकार हैं इधर, उन्हीं को हमने रखा हुआ था कि उन्होंने कॉन्टेस्ट करना है इलेक्शन, लेकिन वो मैट्रिक की सनद की वजह से वो नहीं आ सके। तो उनका शुक्रिया भी अदा करना ज़रूरी समझूंगा कि वो मुझे सियासत में, अमली सियासत में लेके आए। बिल्कुल। तो इसी से शौक़ बना है, तो अभी सियासत में तो आ गया हूँ इंशाल्लाह। अच्छा तो बहुत लग रहा है। जैसे चेयरमैन मुंतखब हुए हैं, और एक जितने भी आपकी वार्ड्स थी यूनियन कौंसिल लहड़ी की, हर वार्ड से जीतने वाला इंसान विश करता था कि मैं चेयरमैन बनूँ। चेयरमैन बने, किस तरह से आपने अपनी अचीवमेंट को हासिल किया, और यूनियन कौंसिल के लिए आपका क्या प्लान है? ये आपने बहुत दिलचस्प सवाल किया है। जब काउंसलर बनने का तो ऐसा पता भी नहीं था। पहले 2-3 दिन पहले जब टाइम ख़त्म होने वाला था तो मैंने अपने कागजात जमा करवाए थे। तो जब फिर हम गए आर बंदे के पास जो मेरी वार्ड के लोग हैं, तो उन्होंने मुझे बहुत अप्रिशिएट किया, इज़्ज़त दी, तो उन्होंने मुझे मुंतखब भी किया। तो उसके बाद जब मैं काउंसलर बन गया तो फ़ौरन ही बस मेरा ख्याल आ गया, शौक़ बन गया कि मैंने चेयरमैन बनना है जी। तो उसके लिए मैंने फिर अपनी पार्टी की आदत से बात की, जहाँ जो हमारी मकामी वज़ीर बरक़यात हैं चौधरी अरशद साहब, और उनके साहबजादे हैं चौधरी सोहेब अरशद साहब, उनके साथ मेरा वैसे भी वाबस्तगी बहुत है, दिली वाबस्तगी है। वो भी मुझे बहुत पसंद करते हैं, मैं भी उनको बहुत पसंद करता हूँ। तो उनसे बात की, उन्होंने कहा कि ठीक है, आपने डायरेक्ट किसी काउंसलर से बात नहीं करनी, तो पार्टी डिसाइड करे कि बेहतर होगा। उसके बाद फिर चौधरी रियाज साहब और पपियाम उनसे बात की, तो उन्होंने भी कहा कि चलें पार्टी डिसाइड करेगी, आप अपनी कोशिश जारी रखें।
تو پھر باقی کونسلر حضرات کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. جب مجھے پارٹی نے نامزد کر دیا چیئرمین کے لیے تو پوری پارٹی نے اس پہ لبیک کہا ہے. میرے سارے کونسلرز نے انہوں نے میری مخالفت نہیں کی. انہوں نے کہا کہ چلے ٹھیک ہے آپ بن جائیں. تو ابھی تو چیئرمین بن گئے ہوں الحمدللہ. کل ہم نے الف بھی اٹھا لیا. تو یونین کونسل کے حوالے سے تو بہت زیادہ میرے اچھے حالات ہیں. کوشش کر رہے ہیں کہ ابھی آج میں گیا تھا دفتر, پہلی حاضری تھی ہمارا جو یونین کونسل کا آفس ہے. ابھی اصل میں آپ کو بتاؤں کہ ہماری جو ہے نا یہ کھڑی خاص یونین کونسل تھی, ابھی اس کے 3 بن گئی ہیں. یونین کونسل لہڑی جس کا میں چیئرمین مرتیب ہوں, یونین کونسل عزیز پور اور کھڑی خاص. ان کا دفتر ایک ہی ہے. پہلے تو ہم نے دفتر بنانا ہے, پھر ہمارے سیکرٹریز آئیں گے. اس کے علاوہ ہماری جو یونین کونسل ہیں اس کے بہت زیادہ مسائل ہیں, جیسے ہیلتھ کی پرابلمز ہے اور جو خاص کر کے ایجوکیشن. ہماری جو وارڈ ہے اس کے اندر ہمارا گاؤں ہے, اس میں بھی پرائمری اسکول ہے ایک خالی بچیوں کا. تو وہ کافی عرصے سے پرائمری, میں نے بچپن سے ہی پرائمری دیکھا, ابھی تک پرائمری ہے, ابھی وہ مڈل بھی نہیں ہو سکا. تو ہم کوشش کریں گے کہ یہ جو ایجوکیشن کے حوالے سے اسکولز اپ گریڈ ہوں, نئے اسکول بنے. ہیلتھ کے حوالے سے ہمارا لہڑی میں ایک بیسک یونٹ ہے ہیلتھ کا, تو اس کو اپ گریڈ کریں. خاص کر کے یہ جو بچیوں کے مثلا مسائل ہوتے ہیں, جو لیڈیز کے مسائل ہوتے ہیں, ڈلیوریز کے مسائل ہوتے ہیں, ان کو جانا پڑتا ہے میر پر کھڑی شریف جو ہمارا DHQ ہے. تو ہم کوشش کریں کہ ادھر جو ہے نا اس کے جو سہولیات ہیں وہ. تو اس کے علاوہ زیادہ روڈز کے حوالے سے بھی ہیں, سیوریج لائنز بھی ہیں, اور بھی بہت سارے مسائل ہیں. رفتہ رفتہ کوشش کریں گے جتنے ہم جو عوام نے ہم پہ اعتماد کی ہے ہم اس پہ پورا اتریں اور کوشش کریں کہ ہم جتنے زیادہ مسائل حل کر سکیں. جس طرح کہ آپ کی یونین کونسل کھڑی سے ہی 2 یونین کونسل بنی, 3 بنی, عزیز پور بھی بنی, لہڑی بھی بنی, اور اسی طرح سے کھڑی خاص بھی بنی. تو آپ کو کیا لگتا ہے اس سے جو عوام کے مسائل ہیں وہ کم ہوئے ہیں یا زیادہ ہو گئے ہیں؟ نہیں, اس سے تو ڈیفینیٹلی کم ہوں گے, کیونکہ ذرا ہماری یونین کونسل بہت زیادہ بڑی تھی. منگلا ہیملٹ سے لے کر پھر اوپر چلے جائیں چترپڑی, پھر ادھر سے جو F2 ہے اس کے نیچے سے ہماری یونین کونسل شروع ہو جاتی ہے, جسے چھنی چھپرا بولتے ہیں. پھر ہمارے ادھر تو ابھی پہلے ایک چیئرمین تھے, ابھی 3 چیئرمین ان کے. عوام کی رسائی زیادہ ہوگی, وہ زیادہ بہتر طریقے سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اپنے چیئرمین کے ساتھ. زیادہ انشاءاللہ ہمیں فنڈ ملیں گے اور ہم ان کو یوٹیلائز کریں گے فنڈز کو, اور انشاءاللہ اس سے مسائل میں کمی آئے گی, انشاءاللہ زیادتی نہیں ہوگی. بالکل صحیح. جس طرح سے آپ نے پلان بتایا, آپ نے BHU کی بات کی, آپ نے یونین کونسل کی بلڈنگ کی بات کی. آبویسلی یہ مسائل تو کافی زیادہ ہیں, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ ود دا پیسج آف ٹائم کنٹرول میں آئیں گے. آپ نے سیاست میں زیادہ انسپریشن آپ کی کس کے ساتھ رہی؟ آپ کی وابستگی جو ہے دلی, جس کے لیے آپ کہیں کہ یہ دیٹس واٹ کالڈ آئیڈیل پرسنالٹی, کون سی شخصیت ہے؟ آئیڈیل پرسنالٹی جس کو میں سب سے زیادہ اس بیسک جو ہماری سیاست ہے کھڑی شریف کی, چودھری خادم مرحوم ہیں, ان کو پسند کرتا ہوں. ان کی باتیں جو کہ میرے والد صاحب ہمیشہ بتاتے رہے, بابا چودھری نور حسین, پھر ان کے صاحبزادے ابھی صدر ریاست ہیں بیرسٹر سلطان محمود چودھری, ہمیشہ ہی ہم ان کے ساتھ ان کی باتیں. تو ہمارے چودھری ریاض صاحب ہیں, ان کی باتیں بھی ہمارے گھر میں ہمیشہ ہی چلتی رہی. یہ ہمارے 3-4 جو شخصیات ہیں ان کے ساتھ میرا جو ہے نا وہ شروع سے ہی ایک تعلق رہا, ابھی زیادہ اور زیادہ ہو گیا. تو جو اگر پاکستان کے لیول کی سیاست کی بات کریں تو عمران خان کی سیاست کو میں بہت زیادہ پسند کرتا ہوں. ان کے جو ایک ویژن ہے میں اس کو کوشش کروں گا کہ جو عمران خان صاحب کا ویژن ہے اس کو ہی لے کے آگے چلوں. یہ عمران خان صاحب کا ہی انیشیٹو تھا کہ وہ بلدیاتی الیکشن کروانا چاہتے تھے. دیکھیں تقریباً 31 یا 32 سال بعد الیکشن ہوئے ہیں, اور ہماری جو قیادت ہے ادھر وزیر اعظم سردار تنویر الیاس صاحب, وہ ہمارے صدر ریاست بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب, انہوں نے اس انیشیٹو کو آگے بڑھایا. اور دیکھیں ہمیں سیکیورٹی بھی نہیں ملی, اس کے باوجود فنڈ بھی کمی تھی, اس کے باوجود انہوں نے بلدیاتی الیکشن کرائے. چونکہ یہ جو بلدیاتی الیکشن ہوتے ہیں یہ ایک ملک کی جو ہے نا وہ ترقی کی ضامن ہوتے ہیں, ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں.
حوالے سے میری فیوریٹ جو ہے نا وہ تو عمران خان، ان کے بعد جو ابھی تو ظاہر ہے شعیب ارشد صاحب بھی ہیں، وہ ہمارے جو ینگ قیادت ہے، یہاں کی نوجوان قیادت ہے، اس کو لے کے آ کے پڑھ رہے ہیں، تو میں امید ہے کہ وہ بھی مرحوم چودھری خادم حسین صاحب کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے سیاست کو آگے بڑھائیں گے، ہم ان کے ساتھ ساتھ ہیں۔ بالکل صحیح۔ جس طرح سے آپ نے ہمیشہ سے آپ کی وابستگی چودھری خادم صاحب، چودھری نور صاحب کے گھرانے کے ساتھ رہی اور آج بھی اسٹل وہیں قائم ہیں آپ، کون سی ترقیاتی یا فلاحی کام جو ہیں آپ کی یونین کونسل لہڑی یا آپ کے گاؤں میں ہوئے ہیں آج تک؟ میں سچی بات آپ کو بتاؤں، ہمارے گاؤں میں ایک دو کام کے علاوہ جتنے بھی کام ہوئے نا آج دن تک، یہ چودھری خادم حسین، چودھری نور حسین اور بیرسٹر سلطان محمود صاحب کی زیر قیادت ہی ہوئے ہیں، اور ہمارے جو وزیر برقیات ہیں، منسٹر ہیں چودھری ارشد حسین صاحب، جیسے ابھی آپ گزر کے آئیں جس روڈ سے آئیں، یہ بھی انہی کی وجہ سے ہے، سیوریج لائن بھی انہی کی وجہ سے ہے، یہ ابھی مین روڈ ہے، جب آپ واپس جائیں گی یہ دیکھیں گے یہ ابھی اس ٹینور میں بنی ہے، سیوریج لائن بھی، روڈ بھی یہ نئی بنی ہے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی فلائی کام ہیں ہمارے گاؤں میں وہ اسی فیملی کی وجہ سے، انہی کی پارٹی کی وجہ سے ہوئے ہیں۔ اور ویسے بھی آپ ادھر ہمارے جو اوپر پوری وارڈ ہے، وارڈ 6 چنی چھپرا چلے جائیں، جتنے بھی ترقیاتی کام ہوئے ہیں وہ سب سے زیادہ انہی نے کروائے۔ اور ہماری یونین کونسل خاص کر کے یہ تقریباً بات چودھری نور حسین اور چودھری خادم حسین کے ساتھ ہی رہی ہے، تقریباً زیادہ تر آج تک ہم ان یونین کونسل سے ہارے نہیں ہیں، ہمیشہ جیتے رہے ہیں۔ وہ اسی وجہ سے کہ ظاہر یہ توجہ دیتے ہیں ان جگہوں پہ، اور تقریباً میری ابھی پوری یونین کونسل ہے، ظاہر ہم کمپین بھی کرتے رہے ہیں، ویسے بھی جانا آنا ہے، زیادہ تر ترقیاتی کام جتنے بھی ہوئے ہیں وہ انہی نے کروائے۔ بالکل صحیح بات کی، اور آپ نے ودن 3 days آپ نے الیکشن کی تیاری کی اور بڑی جلدی سے آپ نے ساری یہ کمپین بھی کی۔ پاکستان تحریک انصاف کا نظریاتی ورکر زیادہ سپورٹر آپ کو ملا، یا آپ کی اپنی فیملی کا جو ایک تاثر تھا اس کو آپ نے زیادہ جو ہے وہ سمجھ لیں کہ ان سے زیادہ ووٹ کلیکٹ کیا آپ نے؟ یہ تقریباً سارا مجموعہ بنا ہے، کچھ میری فیملی کی وجہ سے بھی ہے، ہمارے وہ سائنس سرکار ہیں وہ بھی ہماری فیملی کی وجہ سے ہی ہیں، برادری کی کا بھی ایک ایج تھا، اور 7 زیادہ ووٹ جو ہمارا اس ایریے میں ہے نا وہ بابا نور حسین کا ہی ہے، ان کی وجہ سے سپورٹ ملی ہے۔ اور یہ جو عمران خان صاحب کی وجہ سے یہ ایک مجموعہ بنا ہے، جس وجہ سے میرے مد مقابل 2 بندے آ گئے تھے جو کونسلر کے لیے تھے، ایک تو ہماری پارٹی کے سے ہی الگ ہو کے ہمارے مقابلے میں آ گیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں نے جو ہے نا یہ 3 مجموعہ میں نے آپ کو بتایا، جیسے عمران خان صاحب اور چودھری نور حسین فیملی اور ہماری اپنی فیملی مل کے، یہ تینوں کی وجہ سے میں الیکشن جیتا ہوں۔ چونکہ یہ تاثر اس لیے میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جس بھی گھر گیا ہوں تو یہ زیادہ تر یہی تاثر آئے تھے، جس کی وجہ سے میں آپ کو یہ اپنا بھی بتا رہا ہوں۔ گڈ۔ آپ جتنے بھی کونسلر جنہوں نے آپ کو ماشاءاللہ سے عزت سے نوازا، آپ کو ٹکٹ دیا، آپ چیئرمین بنے، منتخب ہوئے، نامزد کیا پارٹی نے آپ کو، ہر وارڈ کے مسائل ہیں، ہر وارڈ کے ڈیفرنٹ مسائل ہیں، ہر کونسلر نے اپنے اپنا منشور دیا ہوا ہے، آپ کس طرح سے، آپ کو کس حد تک آپ کو لگتا ہے کہ آپ تمام معاملات میں بالکل ان کے امیدوں پر پورا اتریں گے؟ سب سے پہلے تو مجھے اس لیے امید ہے کہ میرے ساتھ پارٹی ساتھ کھڑی ہے میرے، اور ظاہر ہے پارٹی نے زیادہ ہماری مدد کرنی ہوتی ہے یونین کونسل لیول پہ۔ چودھری ریاض صاحب ہیں، وہ ہمارے ہیڈ ہیں، میں تو ان کو اپنے سیاست کا محور سمجھتا ہوں، وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں، چودھری ارشد صاحب ہیں اور شعیب صاحب ہیں، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ یہ ہمارا بھرپور ساتھ دیں گے، اور جتنے بھی ہم نے وعدے بھی کیے ہیں، اور میں آپ کو بتاؤں کہ الیکشن میں ہم نے وعدہ کیا تھا، ایک روڈ کا پرابلم تھا ادھر اپر چھنی میں، وہ ہمارا چیئرمین میں ابھی منتخب نہیں ہوا تھا، کونسلر بننے کے بعد ہی ہم نے وہ روڈ بنوا دی۔ اس کے علاوہ اور بھی جو مسائل ہیں انشاءاللہ ہم اپنی پوری لگن کے ساتھ کوشش کریں گے، اور 4 سال بعد جب یہ ٹرن اوور کمپلیٹ ہوگا انشاءاللہ میری وارڈ اور اس کے بعد میری پوری یونین کونسل، بلکہ میں انشاءاللہ پور امید ہوں اپنے اللہ سے کہ باقی بھی جتنی یونین کونسل ہیں نا وہ بھی مثال دیں گے کہ لہڑی یونین کونسل میں کچھ کام ہوا ہے ماشاءاللہ سے۔ جس طرح سے آپ کے خاندان میں کاروبار جو ہے وہ آپ کی ترقی کا بہت بڑا ضامن ہوا، جس کی بنیاد جو میں سمجھتی ہوں کہ آپ کے تایا جان، آپ کے بھائی چودھری عبدالجبار صاحب نے رکھی، کس طرح سے آپ کاروباری لحاظ سے اگر بات کریں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس حد تک آپ سیاست اور کاروبار دونوں چیزوں کو مینیج کریں گے؟
सच्ची बताऊं तो अभी तो मैं कट के रह गया हूँ कारोबार से, तो मेरा बहुत दिल करता है कि मैं अपने कारोबार को टाइम दूं। अभी मैंने तो अलग भी ले लिया, ज़ाहिर है मैं एक बन गया हूँ मुकम्मल चेयरमैन। इससे पहले मैं अपने कारोबार को जब से इलेक्शन शुरू हुआ है मैं टाइम नहीं दे सका। मेरे भाई हैं, अल्लाह उनको लंबी ईमान वाली ज़िंदगी दे, चौधरी वाजिद साहब और चौधरी अब्दुल जब्बार साहब, जिन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया है। सियासत के हवाले से भी मैंने पहले उनसे राय ली थी, जब मेरा साईं सरकार साहब ने बोला था कि आपने इलेक्शन लड़ना, तो उन्होंने मेरी सपोर्ट की। फिर चौधरी अब्दुल जब्बार साहब और मेरे कज़न वो आए भी थे इलेक्शन के लिए मुझे सपोर्ट करने। तो भाई हैं और वो बहुत सपोर्ट करते हैं। उन्होंने मुझे बोला कि ठीक है अभी आप अवाम में आ गए हो, आप अवाम की वाली खुशहाली के लिए काम करो। तो मैं हूँ, मैं कारोबार करूँगा। तो जब थोड़ा बहुत मौका मिलता है तो जाता हूँ अपने कारोबार को देखने के लिए, लेकिन उस तरह मुझे टाइम अभी मिलता नहीं। और मेरी भी कोशिश ये है, जो मेरे ऊपर जिम्मेदारी आई है, मैं अवाम के लिए कुछ कर जाऊँ, ताकि अवाम भी कहे कि अगर कोई चेयरमैन हमारा बना था तो उसने हमारे लिए कुछ काम किया। माशाल्लाह से। लास्ट में आप अपनी तमाम वार्ड्स के लोगों को, और जिस तरह से आपको एक नए इब्तदा की है, आपने आगाज़ किया है आपने, और यूनियन कौंसिल का भी आगाज़ है, सियासत का भी आगाज़ है, क्या पैगाम देंगे लोगों को कि किस तरह से आप जो है इन तमाम चीज़ों के पर पूरा उतरेंगे और अपनी वार्ड का किस तरह शुक्रिया अदा करेंगे? मैं अपनी वार्ड का तो बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। पहले तो मैंने आपको जैसे बताया, मेरे अपना ख़ानदान जिन्होंने मुझे सिलेक्ट किया इसके लिए, और साईं सरकार का ख़ास तौर पे। इसके अलावा ज़ाहिर है मेरे गांव वाले और मेरी वार्ड, हमारे वार्ड में तकरीबन कोई 7 या 8 गांव हैं, तो सब ने मुझे सपोर्ट किया तो मैं बनाऊँ। ये मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। मैं उनको ये बताना चाहता हूँ, मैं आज अगर चेयरमैन बनाऊँ तो ये मेरी वार्ड के लोगों ने और मेरे बरादरी ने और मेरे अहल अयाल ने, मेरे अहल महल्ला ने मुझे सपोर्ट किया है तो मैं बन सका हूँ, वैसे तो नहीं बनना था। तो अभी चेयरमैन बन गया हूँ। मैं अपने तमाम जो कौंसलर हजरात हैं उनको भी ये यकीन दिलाना चाहता हूँ, जैसे आपने मुझ पर एतमाद किया है, मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगा कि जितनी भी मेरी वार्ड्स हैं पूरी यूनियन कौंसिल लहड़ी में, मैं सब की तकरीबन बराबर ही कोशिश करके उनके तरक्याती काम में जो मसाइल हैं वो हल कर सकूं। और मैं अपनी क़यादत को स्पेशली ये यकीन दिलाना चाहता हूँ चौधरी रियाज साहब को, चौधरी अरशद साहब को और चौधरी सोहेब अरशद साहब को, कि जो आपने मुझ पर एतमाद किया है, मुझे पहले कौंसलर का टिकट दिया, फिर चेयरमैन का टिकट दिया, आपने मेरी रहनुमाई की, मेरी मदद की। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि आपकी उम्मीदों पर पूरा उतरूँ, ताकि 4 साल बाद पार्टी मुझे ये पार्टी समझे कि वाकई जो हमने फ़ैसला किया था चेयरमैन के हवाले से, ये हमारा फ़ैसला दुरुस्त था। और मैं अपने लोगों को भी ये यकीन दिलाना चाहता हूँ इंशाल्लाह, जो आपने मुझ पर एतमाद किया है, और कौंसलर ज़ात को भी यही यकीन दिलाऊँगा कि आपने जो मुझ पर एतमाद किया है इंशाल्लाह मैं उस पर पूरा उतरने की कोशिश करूँगा। बिल्कुल सही जी। तो नाज़रीन, ये थी हाजी चौधरी जाहिद साहब की गुफ्तगू, जिनका प्लान अपनी यूनियन कौंसिल के लिए ये है कि जिस तरह से नौसर तरीके से उन्होंने एक आगाज़ किया है। यूनियन कौंसिल जो है वो डिवाइड हुई है, यहाँ से यूसी में 3 चेयरमैन एक साथ आगाज़ उन्होंने किया और बैठे, लेकिन ऑब्वियसली हर बंदा अपनी बिल्डिंग सेपरेट करेगा। इसमें भी उनका इरादा है कि एक मेन किरदार हम निभाएं और यूनियन कौंसिल को एक मसाली यूनियन कौंसिल बनाएं, ताकि आने वाले तमाम नस्लें और स्पेशली यहाँ मौजूद जितने भी लोग हैं, जितने वार्ड्स पर उन्होंने जो मुतालबात अपने रखे हैं, लोगों के सामने जो वादे मुआहदे किए हैं, उस पर एक भरपूर काम जो है वो किया जाए। सबसे बड़ी बात, एजुकेशन सेक्टर को इम्प्रूव किया जाए। तालीम याफ्ता लोग होंगे, बच्चियाँ तालीम हासिल करेंगी, नौजवान आगे बढ़ेंगे, तो ये काफ़ी हद तक हमारे मसले जो हैं इसी तरह हल होते जाएंगे। इंशाल्लाह मेरी और आपकी मुलाकात होगी फिर किसी नए प्रोग्राम में। तब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।